सबसे पहला जो सबब है वो है रसूलों की तकजीब और तौहीन। रसूलों की तकजीब और तौहीन, और ये दोनों चीजें बहुत अहम है, आज के कॉन्टेक्स्ट में बहुत अहम है। कुरान करीम का अगर आपने मुताला किया है और आपने सीरत पढ़ी है, आपने अंबिया के वाकयात सुने हैं, तो आपको ये सारी चीजें मालूम होंगी कि हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाने में तूफान आया कि उनकी कौम गर्क होकर रह गई, चंद लोग बचे। वो तूफान क्यों आया? वो इसलिए आया कि उन्होंने हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तकजीब भी की, तौहीन भी की, यानी उनका इनकार भी किया और उनकी तौहीन भी की, अजाब आ गया। ऐसे ही हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौहीन और तकजीब की गई एक कौम के जरिए मिस्र में, तो अल्लाह ताला ने तरह तरह के अजाब में उनको मुब्तला किया। कुरान करीम का इरशाद है कि फअरसलना अलैहिमुत तूफाना वल जरादा वल कुम्मला वद्दफादिअ वद्दम आयातिन मुफस्सलात, कि हमने उनके ऊपर ये 4-5 चीजें भेजी। उनमें सबसे पहले तूफान था, तूफान उनके ऊपर, उनके यहां भी आया। इसी तरीके से जराद यानी टिड्डी दल ने उनकी खेतियों के ऊपर हमला कर दिया और खेतियां उनकी तबाह हो गई, तो ये एक फाइनेंशियल अजाब था उनके ऊपर। इसी तरीके से कुम्मल कहते हैं जू को, वायरस भी कुम्मल के तहत आता है। इसी तरीके से वद्दफादिअ मेंढकों के जरिए और खून के जरिए हमने उनको अजाब दिया। क्यों दिया? हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पैगाम का न सिर्फ ये कि उन्होंने इनकार किया, बल्कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौहीन भी की। तो अगर ये पहले हो सकता है तो आज भी हो सकता है। ये कोई जरूरी नहीं है कि अल्लाह ताला ने बस पहले अजाब दे दिया अब वो नहीं देगा, ऐसा नहीं है। उसकी वजह यह है कि उसने खुद कुरान में यह कह दिया। आप कुरान करीम की इस आयत को देखिए, जब आप एक मौजू की सारी आयतों को एक जगह जमा करके देखते हैं तो इंसान की आंखें खुली रह जाती हैं। अल्लाह ताला कहता है कि अफा अमीनल लज़ीना मकरुस सय्यिआति अन यख्सिफल्लाहु बिहिमुल अर्द औ यअतियहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशऊरून, कि जो लोग आज बुराइयां प्लॉट कर रहे हैं, बुराइयां सिर्फ कर नहीं रहे हैं बल्कि उसको फैला रहे हैं, उसकी प्लानिंग कर रहे हैं, मकरुस सय्यिआत, क्या वो इस बात से महफूज हो गए, मामून हो गए, अपने आप को महफूज समझने लगे कि अब अल्लाह ताला उनको जमीन में नहीं धसाएगा, या वो अपने आप को महफूज समझने लगे कि अब उनके ऊपर अजाब नहीं आएगा? उनके ऊपर अजाब ऐसी जगह से आएगा कि जहां से उनको कभी एहसास भी नहीं होगा कि अजाब आ सकता है। आप अंदाजा लगाइए कि क्या पिछले साल फरवरी से पहले, जनवरी से पहले किसी को अंदाजा था कि एक वायरस आ जाएगा और वो वायरस पूरी दुनिया को अपने कब्जे में ले लेगा, पूरी दुनिया उसका शिकार बन जाएगी, चाहे वो मसनूई हो वो वायरस, लेकिन बहरहाल है और उसकी वजह से लोग हलाक हो रहे हैं, उसकी वजह से लोग परेशान हो रहे हैं, चाहे कुछ भी हो, ऑक्सीजन है या कोरोना है, व्हाट एवर, लेकिन उसकी वजह से परेशानी पूरी दुनिया में है। आज से 1.5 साल पहले बड़े बड़े लोगों को जो पूरी दुनिया के हालात के ऊपर निगाह रखते हैं, नजर रखते हैं, उनको भी यह अंदाजा नहीं था। यह है औ यअतियहुमुल अज़ाबु मिन हैसु ला यशऊरून। तो ये जो अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की तौहीन और तकजीब होती है, ये एक बहुत बड़ा सबब है किसी भी कौम के ऊपर अजाब आने का। तो आप देखें आज के दौर में सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं, बल्कि दूसरे अंबिया की, चाहे वो हजरत ईसा हो, हजरत मूसा हो और दूसरे अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम हो, लेकिन सबसे ज्यादा जिस नबी और रसूल की तौहीन इस दुनिया में की जा रही है वह है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अक़दस। आप देखें कि ये इस वक्त इंडिया की सूरत हाल, अभी 2 महीने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी का जो रिकॉर्ड कायम किया है लोगों ने, वो उससे पहले कभी सुना नहीं गया था। सोशल मीडिया पर तो काफी दिनों से, लेकिन ओपनली आकर प्रेस कॉन्फ्रेंसिस करके कानून की धज्जियां उड़ाकर, कानून मौजूद है लेकिन वो कभी ऐसे मौके के ऊपर एक्टिव नहीं होता, और लोग खुल्लम खुल्ला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की न सिर्फ ये कि तकजीब कर रहे हैं, उनके पैगाम को मुस्तरद कर रहे हैं, वो तो बहुत पहले से चला रहा है, लेकिन तौहीन के अंदर इजाफा हुआ है। जब तौहीन के अंदर इजाफा होगा अंबिया की, तो फिर अजाब के अंदर भी इजाफा होगा। अब कोई ये कह सकता है कि नहीं, बहुत सारे लोग तो मगरिबी मुमालिक में भी तौहीन करते चले आए हैं, उनको तो अजाब नहीं हुआ। तो इसका जवाब यह है कि यह मानना कि उनको अजाब नहीं हुआ यह भी गलत है। आप अगर कोरोना को खुद अजाब खुदाबंदी मानते हैं, और मैं मानता हूं, मैं समझता हूं, इसलिए कि
میں نے پہلے ہی کہا کہ عذاب کے لیے آسمان سے نازل ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ انسانوں کی بنائی ہوئی اور پروڈیوس کی ہوئی بیماریاں بھی خدا کی طرف سے عذاب ہو سکتی ہے، میں شروع میں کہہ چکا ہوں۔ تو اس عذاب کا شکار اٹلی بھی ہوا ہے، اس عذاب کا شکار فرانس بھی ہوا ہے، اس عذاب کا شکار امریکہ بھی ہوا ہے، بڑے بڑے طاقتور ممالک ہوئے ہیں، اور بہت سے لوگ کہ جو اس بیماری کو یعنی انبیاء علیہ السلام کی شان میں گستاخی کو پھیلانے کے مرتکب ہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ مریں، یہ ضروری نہیں ہے کہ ان کو ابھی عذاب ہو۔ میں پہلے ہی بتا چکا کہ عذاب کے 3 طریقے ہیں، بعض مرتبہ نقد ہوتا ہے، بعض مرتبہ تھوڑا تاخیر سے ہوتا ہے، اور بعض مرتبہ اللہ تعالیٰ کی تدبیر سے ہوتا ہے، یعنی اچانک ہوتا ہے لیکن کچھ دیر کے بعد۔ تو اگر آج عذاب نہیں ہے کسی قوم کو یا کسی علاقے میں، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کل بھی نہیں ہوگا۔ وہ عذاب آج نہیں ہے تو کل ضرور ہوگا، لیکن ایسے لوگ اگر توبہ نہیں کریں گے تو عذاب کے بغیر آگے جا نہیں سکتے۔ یہ لکھ لیجئے، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے۔ وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ تعالیٰ کے اس طریقے میں کبھی تبدیلی نہیں ہوگی۔ اب میں آخر میں 2 چیزیں ضرور کہوں گا، اور وہ یہ کہ ایک چیز کا تعلق غیر مسلموں سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین سے جتنی جلدی ہو وہ توبہ کریں اور بچیں، چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین سے ان کو کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے، بلکہ وہ پریشانیوں کے اندر مبتلا ہوں گے۔ چاہے بہت سے لوگ میری اس بات کو ایز اے جوک لے لیں، لیکن حقیقت یہی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عذاب کے لیے ایک ڈھال ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دے گا جبکہ آپ ان میں موجود ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عذاب کو روکا ہوا تھا، وَأَنْتَ فِيهِمْ، آپ کی موجودگی۔ اب اندازہ لگائیے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا محض وجود، آپ کی صرف موجودگی عذاب کے لیے ڈھال ہو، اگر اس شخصیت کے اوپر یعنی اس کا مذاق اڑایا جائے، اس کی توہین کی جائے، تو پھر عذاب کیوں نہیں آئے گا؟ تو جتنے بھی غیر مسلم ہیں اگر وہ میری بات سن رہے ہیں تو ان کو اس چیز سے بچنا چاہیے، چونکہ اللہ تعالیٰ کی جو محبوب شخصیات ہوتی ہیں جب ان کی توہین ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا پھر غصہ سامنے آتا ہے۔ تو اگر آپ کو اپنی فیملیز کو بچانا ہے، اپنے ملک کو بچانا ہے، اپنے علاقے کو بچانا ہے، تو اس چیز کو سن لیجئے اور اس چیز کو ذہن میں رکھ لیجئے، اور جو لوگ اس توہین کے ملوث ہیں ان کو روکیے۔ آپ نہیں روکیں گے تو آپ خود ہی اس توہین کے اندر ملوث سمجھے جائیں گے اللہ کی نظر میں۔ اور دوسری چیز جس کا تعلق مسلمانوں سے ہے، یہ بھی اسی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایسے بھی عذاب نہیں دے گا اگر وہ استغفار کرتے ہوئے ہوں گے۔ اگر استغفار بڑھ جائے گا تو عذاب ہٹ جائے گا۔ تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ابھی استغفار کا راستہ اپنایا ہی نہیں، اور استغفار کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم تسبیح کے دانوں پر استغفر اللہ پڑھ لیں، وہ بھی ہے، لیکن استغفار میں گناہ کا ترک کرنا بھی شامل ہے۔ میں نے جو اسباب بیان کیے ہیں کم سے کم ہم ان کے اوپر غور کریں کہ کیا ہماری وجہ سے ہم کسی اخلاقی برائی میں تو ملوث نہیں، ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں، زکوٰۃ دے رہے ہیں یا نہیں،